बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है अदलिया के हवाले से, जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। प्लाटों की तकसीम के मामले पर जजिस में लड़ाई, चीफ जस्टिस की जानिब से क्या बड़ा फैसला जो है वो दिया गया है। बड़ी अहम तफसीलात है इस मामले की, वो आपके सामने रखूंगा। कौन से वो करप्ट जजिस हैं जो कि इस मामले के बाद सामने आए हैं और वो पकड़े गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से एक बड़ा फैसला दिया गया है, वो फैसला आपके सामने रखूंगा और मामला आपको समझाऊंगा। सबसे पहले आपको मैं ये बताता चलूं कि इस हवाले से मैंने कल भी अपना एक वीलॉग किया और आपको मैंने ये बताया कि किस तरह से जजिस को आला अदलिया के भी और डिस्ट्रिक्ट अदालतों के भी जो जजेस थे उनको प्लाटों की अलाटमेंट जो है वो की गई, जिसमें चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का नाम भी जो है वो सामने आया, जस्टिस उमर अता बंदयाल का, इसके अलावा जस्टिस इजाजुल अहसन का। इन तमाम के जो नाम हैं वो सामने आए। ये तमाम उस लिस्ट में मौजूद थे जो कि मैंने आपको सामने कल भी रखी थी कि ये वो जजेस हैं जिनके नाम इस लिस्ट में मौजूद है और इनको इस्लामाबाद के नए बनने वाला जो सेक्टर है F14 और F15 यहाँ पर प्लॉट अलाट किए गए हैं। लेकिन नाज़रीन, अब मामला ये हुआ है कि ये जो केस था ये ऑलरेडी पेंडिंग भी था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वहाँ पर ज़ेर समाअत था। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से आज ये जो सारी अलाटमेंट है इससे कैंसिल कर दिया है। इसमें नाज़रीन एक और स्पेसिफिक पार्ट में आपको बताता चलूँ कि ये जो अलाटमेंट कैंसिल की गई है ये डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के अफसरान जो हैं ये उस लेवल तक कैंसिल की गई है जो आला अदलिया यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उस लेवल तक ये अलाटमेंट कैंसिल नहीं की गई। इसकी जो मज़ीद डिटेल्स हैं नाज़रीन वो मैं आपके सामने रखूं तो फेडरल हाउसिंग सोसाइटी जो कि एक वफाकी हुकूमत का एक इदारा है जो कि हाउसिंग के हवाले से प्रोजेक्ट प्लान करता है और मुख्तलिफ स्कीमों के ज़रिए एक कोटा जो है वो मुतारिफ करवाता है और उसके ज़रिए जजिस को या सहाफ़ियों को या जो सरकारी अफसरान हैं उनको ये प्लॉट जो है वो अलाट वहाँ पर उस कोटे के ज़रिए किए जाते हैं और इसी स्कीम के थ्रू इन जजिस को प्लॉट जो है वो अलाट किए गए थे। लेकिन नाज़रीन, मामला यहाँ पर ये हुआ कि ये जो ज़मीनें ऑब्वियसली F15 माफ़ कीजिएगा F15 और F14 में जो ये जो ज़मीनें ख़रीदी गई थी इनके जो असल मालकान थे, असल में नाज़रीन उनको बहुत सारी ज़मीनों से बेदखल किया गया था और उनकी ज़मीनों को इजाफ़ी पैसे जो उनको दिए जाने थे वो भी नहीं दिए गए थे, जिसकी वजह से ये मामला ज़ेर समाअत था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत अहम फ़ैसला जो है वो इस हवाले से जारी किया है। सबसे पहले तो वो जो फ़ैसला है तहरीरी फ़ैसला है वो मैं सबसे पहले आपको पढ़कर सुना दूं और सारा फ़ैसला नहीं पढ़ूंगा, 2 सफ़ात का खैर वो फ़ैसला है लेकिन सारा फ़ैसला नहीं पढ़ूंगा। जो उसका ऑपरेटिव पार्ट है जिसमें ये अलाटमेंट कैंसिल की गई है वो मैं आपके सामने जो है वो रखता हूँ। अच्छा, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने ये फ़ैसले में कहता है कि टिल द नेक्स्ट डेट फिक्स्ड द अलॉटमेंट्स मेड इन फेवर ऑफ जुडिशियल ऑफिसर्स who are serving or have served in this court and the Islamabad district courts shall remain suspended and not act upon the respondents are restrained from evicting the petitioners till the next till the date fixed. अच्छा, इसके अलावा the office is directed to send copies of this order to the above public functionaries through special messenger. For compliance, the petition is directed to be relisted before larger bench on 13/9/2021 यानी कि अगले माह की 13 तारीख से पहले लार्जर बेंच के सामने ये केस लगाने का जो फैसला है जो हुक्म है वो दिया गया है। और अगर इसको मैं आपकी नाजरीन की आसानी के लिए मैं इस फैसले को जो है ऑपरेटिव पार्ट तो मैंने आपके सामने रख दिया, अब मैं आपको इसको पढ़कर जो है इसका जो उर्दू तर्जमा है वो भी मैं आपके सामने जो है वो रखता हूं ताकि ये सारा मामला समझने में आसानी जो है वो आपको हो सके। तो अदालत की जानिब से अपने तहरीरी फैसले में ये लिखा गया है कि हैरत अंगेज तौर पर करप्शन और जराइम में सजा पाने वाले जजों को भी प्लाट मिले और पूरी ज़िले अदलिया को प्लाट मिले। इस सूरत में जिनकी ज़मीनें ली गई वो इंसाफ के लिए कहा जाए। फैसले में यह भी कहा गया कि तैयबा तशद्दुद केस में सजा पाने वाले और करप्शन पर हटाए जाने
پانے والے ججوں کو بھی پلاٹ ملے۔ اچھا یہاں پر میں آپ کو ایک منٹ روک کر بتاؤں گا کہ یہ جو طیبہ تشدد کیس والا معاملہ ہے، آپ کو یاد ہوگا کیسے ایک جج کی بیوی نے طیبہ پر تشدد کیا تھا اور اس معاملے پر انہیں اپنے عہدے سے ہٹایا گیا۔ وہ والا جو جج ہے اس جج کو بھی اس اسکیم میں پلاٹ جو ہے وہ الاٹ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے پلاٹوں کی الاٹمنٹ کیس کی سماعت کے لیے جو ہے وہ لارجر بینچ کو دینے کا حکم جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ اٹارنی جنرل کو کیس میں معاونت کے لیے نوٹس جاری کر دیے ہیں، جبکہ سیکرٹری ہاؤسنگ کو وفاقی حکومت سے ہدایات لینے کا حکم دیا گیا ہے۔ وزیراعظم اور وفاقی کابینہ سے اس میں کہا گیا ہے کہ پوچھ کر بتائیں کہ ریاست کی زمین کچھ طبقات میں تقسیم کرنے کے لیے کیا اہلیت ہے اور اس سلسلے میں کیا پالیسی ہے۔ تو ناظرین، بڑا دلیرانہ یہ فیصلہ تھا، میں تو یہ کہوں گا، کیونکہ یہ جو الاٹمنٹ تھی، اس الاٹمنٹ میں جو ججز کے نام تھے وہ صرف ڈسٹرکٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کی حد تک نہیں تھے، بلکہ اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ کے جو ججز تھے وہ بھی جو ہے وہ اس میں شامل تھے، ان کے بھی نام اس میں شامل تھے۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا اور یہ جو الاٹمنٹ تھی اس کو اب روک دیا گیا ہے، اور اس میں ناظرین خاص طور پر جو کرپٹ ججز ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوئی، ایک تو طیبہ تشدد کیس میں، اور اس کے علاوہ مزید اپنے یہ فیصلے میں لکھا ہے، ایک عدالت اپنے فیصلے میں یہ لکھ رہی ہے کہ کرپشن اور جرائم میں سزا پانے والے ججوں کو بھی یہ الاٹ کیے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک سوالیہ نشان ہے، خاص طور پر فیڈرل ہاؤسنگ سوسائٹی جو ہے اس کے اوپر، کہ کس طرح سے ان ججز کو بھی یہ پلاٹ الاٹ کر دیے گئے ہیں جو کہ کرپٹ تھے، کرپٹ پریکٹسز میں ملوث تھے، اس کے علاوہ جرائم میں انہیں سزا بھی ہوئی، لیکن اس کے باوجود انہیں پلاٹ جو ہے وہ الاٹ کر دیے گئے ہیں۔ ناظرین، ایک بڑا پنڈورا باکس یہ کھل چکا ہے۔ اب آگے اس معاملے کے اوپر کیا ہوتا ہے، کیونکہ اوبیسلی چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس گلزار احمد صاحب جو ہیں وہ بھی اس لسٹ میں موجود ہیں، دیگر ججز جسٹس عمر عطا بندیال جو کہ ابھی ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں، اس کے علاوہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب غالباً اس حوالے سے نام کے ان کے نام کے حوالے سے میں کنفرم نہیں ہوں، لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے وہ نام بھی، ان کا بھی نام دیکھا ہے۔ تو اس طرح سے جو سپریم کورٹ کے ججز بھی اس لسٹ میں موجود ہیں، تو یہ فیصلہ سامنے آنا یقیناً یہ صورتحال بڑی پیچیدہ ہونے جا رہی ہے۔ لیکن میں دوبارہ یہ بات آپ کو کلیئر کر دوں کہ یہ جو الاٹمنٹ ختم کی گئی ہے، یہ جو حکم امتناع جاری کیا گیا اس الاٹمنٹ کے اوپر، یہ صرف ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے جو افسران ہیں ان کو جو F14 اور F15 میں پلاٹ الاٹ کیے گئے ہیں، یہ ان کی حد تک معطل کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی حد تک اسے معطل نہیں کیا گیا۔ بہرحال اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ 13 تاریخ اگلے ماہ کی جو اس کیس، اس 13 تاریخ سے پہلے یہ کیس مقرر کرنے کا بھی حکم جو دیا گیا ہے، وہ کیس میں مزید کیا ہوتا ہے اس کی بھی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی۔ اپنی رائے کا اظہار ناظرین کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔